प्रेसिडेंट ट्रंप ने तारीफ की, पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया। लेकिन कल से खबरें आ रही हैं कि ट्रंप इंतजामिया सलामती के खदशात के पेश नज़र अफगान और पाकिस्तानी शहरियों पर जल्द सफरी पाबंदियां आयद कर देगी। ये क्या है? एक तरफ से आप हमारा शुक्रिया अदा करते हैं अमेरिका वाले, हमें तो समझ नहीं आ रही ताड़ साहब, वो मोहम्मद शरीफुल्लाह का शुक्रिया भी अदा कर ही रहे थे और सुना हमारे ऊपर पाबंदियां लगा रहे हैं, हम अमेरिका भी नहीं जा सकते। में सदर ट्रंप ने पाकिस्तान की भी तारीफ कर डाली तो हमारे वज़ीर आज़म ने फौरी तौर पे एक एक्स पे एक अपनी पोस्ट डाल दी और उनका शुक्रिया अदा किया और कहा कि जी दोनों ममालिक जो हैं दहशत गर्दी में, टू काउंटर टेररिज्म में हम पार्टनर हमेशा से रहे हैं। शुक्रिया है ना, जाहिलों अनपढ़ों की तरह, छिछोरों की तरह उस पर फुदक रहे हैं। मुहज़्ज़ब दुनिया में तो ये नॉर्मल है, सॉरी और शुक्रिया। तो इसके अंदर से जो मुल्क हैं अफगानिस्तान, इराक, ईरान, लिबिया, पैलेस्टाइन, गाज़ा, पाकिस्तान जो एक्सपेक्टेड है, सूडान, सीरिया और कोई भी और मुल्क जिनका उनका दिल करे उसको बीच में डाल सकते हैं। सब हमारी एलीट का क्या बनेगा? हमारे तो बहुत सारे पैसे वहां पे पड़े हुए हैं, हमारे ब्यूरोक्रेटों के, हमारे लोगों के, और सारे डॉलर भी वहां पड़े हैं। और सुना है पाकिस्तान, यमन और पता नहीं किस किस, सोमालिया के ऊपर पाबंदियां लग रही हैं। ये पाकिस्तान का नाम तारड़ साहब ये ट्रैवल बैन में कहां से आ गया? और बात सुनो, एक आखिरी बात गौर से सुन ले, वो ये है कि डोनाल्ड ट्रंप के बारे में पढ़े लिखे लोगों की राय भी अहमकाना है। उसकी मैडनेस के पीछे एक मेथड है, याद रखना। इस वक्त फ्रेंड्स और फोर्स सारे कांप रहे हैं डोनाल्ड ट्रंप से। नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों, राज हिंदुस्तान में आपका स्वागत है। दोस्तों, तारीफ और खुशियां मना रहे पाकिस्तान को ट्रंप ने जोर का झटका दिया है। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि 2021 में काबुल एयरपोर्ट पर सुसाइड बम हमले के जिम्मेदार शीर्ष आतंकवादी की गिरफ्तारी में पाकिस्तान ने सहायता की, जिस पर अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया और पाकिस्तान की तारीफ की, जिसको लेकर पूरे पाकिस्तान में खुशियां मन ही रही थी कि ट्रंप ने पाकिस्तान को जोर का झटका दे दिया है। जी हां दोस्तों, अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप एक बड़ा फैसला लेने जा रहे हैं। ट्रंप जल्द ही पाकिस्तान और अफगानिस्तान के लोगों को अमेरिका में एंट्री पर रोक लगा सकते हैं। सूत्रों की माने तो ट्रंप ने इस लिस्ट में और भी देशों को शामिल किया है, लेकिन उनके नामों का खुलासा अभी तक नहीं हो पाया है। इससे पहले भी अपने कार्यकाल में डोनाल्ड ट्रंप ने 7 देश पर यात्रा प्रतिबंध लगा दिया था और अब जो खबर निकलकर सामने आ रही है कि अमेरिका पाकिस्तानियों की एंट्री बैन करने जा रहा है, जिसको लेकर पूरे पाकिस्तान में रौना धना शुरू हो गया है। अमेरिका पाकिस्तानियों की एंट्री पर बैन लगा देता है तो पाकिस्तानियों का आखिर क्या होगा? तो दोस्तों, आइए चलते हैं और देखते हैं पाकिस्तानी मीडिया का इस पर क्या कहना है। कि बेसिकली जो डोनाल्ड ट्रंप साहब का एक बहुत बड़ा रनिंग पॉइंट भी था, उनके मैंडेट का हिस्सा था, मंशूर का हिस्सा था, वो ये था कि आप की जो मुस्लिम मेजॉरिटी कंट्रीज़ हैं उनके ऊपर ट्रैवल रिस्ट्रिक्शंस, डोनाल्ड ट्रंप साहब की पहली एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर भी उन्होंने ये चीज़ की थी और इसको लफ्ज़ दे दिया गया था कि मुस्लिम बैन। अलबत्ता वो बाइडेन की एडमिनिस्ट्रेशन ने आके उस चीज़ को ख़त्म कर दिया था कि हमारी नेशनल कोर वैल्यूज़ की ये अगेंस्ट है। अब जब उनकी सेकंड नॉन कंसेक्यूटिव टर्म आई है तो उन्होंने इस चीज़ को फिर से इंप्लीमेंट करने की कोशिश की। तो वो किस तरह से कर रहे हैं कि बेसिकली ट्रैवल और वीज़ा रिस्ट्रिक्शंस जो हैं वो चंद ममालिक, जिसके अंदर फ़िलहाल अफगानिस्तान डेफिनेटली है, पाकिस्तान शायद है। अभी तक पाकिस्तान की फ़ॉरेन ऑफिस के मुताबिक हमें कोई इस किस्म की फॉर्मल इंडिकेशन नहीं आया। इसकी जो डेट है जो उन्होंने कहा जो हम अनाउंस करेंगे वो मार्च के एंड में है, 20-21 मार्च के आसपास ही करेंगे। तो सर, इसके अंदर ये भी बात कर लेते हैं कि पाकिस्तान के लिए इसके अंदर क्या चीज़ें जो हैं वो हो सकती हैं, ज़रा डेट्रीमेंटल हो सकती हैं। अलबत्ता इसके ऊपर सर अभी से जो अमेरिका के अंदर चीज़ें हो रही हैं वो बताता चलूँ कि जो काउंसिल ऑन अमेरिकन इस्लामिक रिलेशंस है, एक सिविल राइट्स मूवमेंट है वहाँ के जो अमेरिकन मुस्लिम्स हैं उनके लिए, तो उन्होंने कह दिया जी कि अब से आपने कंट्री से बाहर ट्रैवल नहीं करना। वो शख्स जो कि एक परमानेंट रेजिडेंस के ऊपर है, स्टूडेंट्स हैं, वर्कर वीज़ा पे हैं, लीगल इमिग्रेंट्स हैं, लीगल इमिग्रेंट्स, उनको उन्होंने कहा है कि आपने 30 डेज़ तक आपने मुल्क को छोड़ना नहीं है, क्योंकि आपकी री एंट्री जो है वो शायद अंडर क्वेश्चन हो जाए इस ऑर्डर के बाद। तो इसके अंदर से जो मुल्क हैं अफगानिस्तान, इराक, ईरान, लिबिया, पैलेस्टाइन, गाज़ा, पाकिस्तान जो एक्सपेक्टेड है, सूडान, सीरिया और कोई भी और मुल्क जिनका उनका दिल करे उसको बीच में डाल सकते हैं। देखिए, बात वही है कि इसमें तमाम मुस्लिम ममालिक तो नहीं है ना। सो अगेन उन्होंने इसको क्लैरिफाई किया है। उन्होंने कहा जी कि हमारा मतलब मुस्लिम ममालिक से नहीं है, ये हम उन कंट्रीज़ को करेंगे जहां पर ड्यू डिलिजेंस ठीक नहीं होती, वीज़ा पॉलिसी जो वीज़ा पॉलिसी को लेकर। अच्छा, अब
اللہ کرے کہ ایسا پاکستان کا نام اس میں نہ آئے. اور دیکھیں پاکستان اس کے لیے محنت کر رہا ہے, اور ہم نے خود پچھلے ہفتے خبر کی تھی اسی کہ پاکستان اب جو پولیس رپورٹ بنائے گا اس میں یہ بھی لکھے گا کہ اگر کسی پہ کیس ہوا تھا اور ختم ہو گیا تو وہ ختم کس وجہ سے ہوا. تو اسی طرح سے اگر ہماری ڈیو ڈیلیجنس بہتر ہو جائے گی تو امید ہے کہ پاکستان کا نام اس میں نہیں آئے گا. اور اگر خدا نہ خواستہ پاکستان کا نام آ بھی گیا تو اگر ہم ثابت کریں گے کہ ہماری ڈیو ڈیلیجنس بہتر ہو رہی ہے, ہماری پولیس رپورٹنگ بہتر ہو رہی ہے, ہم بہت ایفیکٹولی وار آن ٹیرر میں ان کے پارٹنر ہیں, ان کو سپورٹ کر رہے ہیں, تو یہ نام شاید ہٹ بھی جائے گا. سو اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ ہم ان تمام فرنٹس پہ بڑھ چڑھ کے حصہ لیں, کام کریں. اور دیکھیں سر, اٹ میک سینس آلسو کہ ہمارے اگر پاکستانی بھائی بہن باہر جاتے ہیں تو ہماری یہ خواہش ہونی چاہیے کہ وہی جائیں جو کہ اچھے لوگ ہیں, اچھی نیت سے جا رہے ہیں, قابل ہیں, تاکہ جب وہ وہاں جا کر اچھا کام کریں تو پاکستان کے پاسپورٹ کی ویلیو بڑھے, پاکستان کی اہمیت ان کو نظر آئے, پاکستان کا ایک گڈ امیج پورٹرے ہو, تاکہ پھر زیادہ یہاں سے ویزاز کھلیں, تاکہ وہ زیادہ سے زیادہ ٹیلنٹ کو آئیڈینٹیفائی کریں. اگین یہاں سے ایک برا شخص بھی اگر جاتا ہے باہر تو اس کی وجہ سے تمام پاکستانیوں کا امیج خراب ہوتا ہے. سر جانتا ہوں یہاں پہ بھی کچھ لوگ بہت گھبرائے ہوئے ہیں جن کو نیا گرین کارڈ ملا ہے, لیکن ابھی وہ امریکہ میں رہتے نہیں ہیں, وہ یہیں پہ رہے ہیں. میرا یہ خیال ہے کہ گرین کارڈ والوں کو تو تنگ نہیں کیا جائے گا, نمبر 1 چیز. نمبر 2 چیز یہ کہ جس طرح سے ابھی وہ جو انلیگل امیگرینٹس ہیں امریکہ جس تیزی سے نکال رہا ہے, تو اگین ان کو لوگوں کی ضرورت تو پڑے گی. سو لیگلی جو امیگریٹ ہوئے ہیں یا ہونا چاہ رہے ہیں ان کی راہ میں زیادہ رکاوٹ نہیں ہوگی. ابھی دیکھیں کہ سب سے پہلے جو ٹاپ پرائرٹی پہ ہیں انلیگل امیگرینٹس وہ ہیں میکسیکنز اور انڈینز. تو جیسے ہی وہ بہت زیادہ تعداد میں ہے, وہ اب تقریباً 1 لاکھ کہا جاتا ہے کہ 1 لاکھ انلیگل امیگرینٹ پاکستانی بھی وہاں پہ ہے, لیکن یہ نمبر بہت چھوٹا ہے. جو بڑے نمبر ہیں ان کو پہلے نکالا جا رہا ہے. تو جب وہ نکالیں گے ان کو تو اس کے بعد امپلائمنٹ بھی تو ایک وہاں پہ اسپیس بنے گی نا, تو کوئی نہ کوئی تو چاہیے. تو اگین میرے خیال میں جو لیگل لوگ ہیں ان کو شاید انشاءاللہ پرابلم نہیں ہوگی. چند دن پہلے ٹرمپ نے دہشت گرد کی گرفتاری اور امریکہ حوالگی کی وجہ سے پاکستان حکومت کا شکریہ ادا کیا, لیکن کل سے خبریں آ رہی ہیں کہ ٹرمپ انتظامیہ سلامتی کے خدشات کے پیش نظر افغان اور پاکستانی شہریوں پر جلد سفری پابندیاں عائد کر دے گی. یہ کیا ہے؟ تو دونوں علیحدہ باتیں ہیں. اور بات سنو, یہ جو شکریہ ہے نا, جاہلوں ان پڑھوں کی طرح چھچوروں کی طرح اس پہ پھدک رہے ہیں. مہذب دنیا میں تو یہ نارمل ہے, سوری اور شکریہ. یاد رکھنا, آپ کسی بھی مہذب ملک میں چلو, صبح آپ نکلو گے, آتے جاتے لوگ, آپ ان کو پتہ بھی نہیں آپ کون, آپ کو اسمائل دیں گے, ہیو اے نائس ڈے, یہ وہ اس طرح کی بات کریں گے. چھوٹی چھوٹی بات پہ سوری اور تھینک یو کامن بات ہے. گھریلو ملازموں میں بھی اگر کوئی ذرا آپ کو لگے, میں چند دن پہلے بارش ہو رہی تھی, جب میں اس طرف سے آیا ہوں تو میرا نا پاؤں پھسلنے لگا, تو چپڑی نے مجھے سنبھالا دیا. میں نے کہا تھینک یو یار بیٹا, ورنہ میں اس بڑھاپے میں اگر فریکچر ہو جاتا تو میں تو لمبا لیٹ جاتا. یہ چھچور پن ہے سارے کا سارا. اور جو 2 باتیں آپ کر رہے ہو یہ بالکل علیحدہ ہیں. اس لیے اچھا, البتہ رانا ثناء اللہ نے ایک بات کی ہے, پتے کی اس پہ دھیان دے کوئی, لیکن کوئی نہیں دے گا چونکہ ڈھنگ کی بات. انہوں نے کہا ہے کہ اس سے بہتر بات کرنا ممکن نہیں. ٹرمپ نے شکریہ ادا کیا, ہمیں افارا ہو گیا ہے, بس عزمی ہو گئی ہے. عجیب لوگ ہیں, شکریہ ادا کیا, وہ بھائی نارمل ہے, شکریہ ادا کیا ہے. اچھا, یہ کٹسی ہے, بنیادی سی بات ہے. تھینک یو, سوری, نارمل بات ہے. پڑھے لکھے خاندانوں میں, گھروں میں, ملازموں تک کو بھی شکریہ بیٹا, یہ نارمل سی بات ہے. تو باقی ہمارا ان کا رشتہ تو صدیوں پرانا ہے بھائی, صدیوں پرانا. کیسے؟ یہ گریٹ برٹن کا راج رہا ہے ہم پہ, کبھی ان کا بھی آقا تھا, اب وہ ان کے سائڈ ککس ہیں انگلینڈ وغیرہ. ہمارا تو پرانا تعلق ہے. اور ہمارے صدر نے, جن کو میں ذاتی طور پہ آج بھی بہت پسند کرتا ہوں, حالانکہ اس وقت میں بالکل بچا تھا, ایوب خان, ان کی کتاب ہے فرینڈز ناٹ ماسٹرز. کسی ماہر نفسیات سے اس کے عنوان کا تجزیہ کراؤ, وہ ماسٹر سے ہیں اور رہیں گے. ہمارے تو پلے ہی ککھ نہیں, نہ ہمارے پاس تعلیم ہے, نہ تربیت ہے, نہ کریٹیوٹی ہے, اور گپوڑیے ہم اتنے ہیں. پاکستان میں ٹیلنٹ کی کمی نہیں, کادا ٹیلنٹ ہوئے.
तो दोस्तों आपने देखा कि अमेरिका का बड़ा फैसला सामने आने के बाद पाकिस्तान में चीख पुकार मच गई है और पाकिस्तान उम्मीद कर रहा है कि ऐसा ना हो। तो दोस्तों इस पूरी खबर पर आपका क्या कहना है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। खबर अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। ऐसे ही तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहें राज हिंदुस्तान।